हेलो लिसनर्स, अस्सलाम वालेकुम। खूबसूरत लफ्जों का सफर, कहानी मोहब्बत दिल पर दस्तक, एपिसोड 16। हमारी प्यारी जोहा और हमारे हीरो उमर काज़मी की बहस। चलिए आगे सुनते हैं। लेकिन सर, मैं इस क्वालिफिकेशन के साथ इस वैकेंसी पर जॉब करने को तैयार हूँ। फिर मजबूरी की इंतहा थी, मगर हर किसी का दिल मजबूरियों से आशना नहीं होता। जूही, इस शख्स ने आराम से कहा। सॉरी यंग मैन, मैं किसी और का हक नहीं मार सकता। तुम्हें तो कहीं भी जॉब मिल सकती है, मगर जिस शख्स की जगह पर तुम बैठे हो थे, उसे शायद कहीं और जॉब न मिले। मैं इस रोज इस मजाक पर बहुत हंसा था। क्या कहीं मेरे लिए भी कोई सिट होगी जिसके लिए सिर्फ मेरा इंतजार किया जा रहा होगा? जूही के लिए तल्ख हकीकत एक बिल्कुल नई बात थी। स्टूडेंट लाइफ तो यूं भी बहुत आइडियलिस्ट होती है। सब बहुत जोश और उमंगों भरा दिल लेकर तालीमी इदारों से निकलते हैं मनपसंद जॉब्स की तलाश करने। अपने ख्वाबों की दिल की पसंद ताबीरें और हकीकत क्या थी, ये उमर काज़मी बता रहा था। इस कदर ब्रिलियंट स्टूडेंट के प्रोफेसर भी इसकी नॉलेज से मुतासिर थे, जिसकी जहानियत की तमाम डिपार्टमेंट में धूम थी। इसके बनाए हुए नोट्स पेपर्स के दिनों में लड़के लड़कियां मुंह मांगी कीमत पर खरीदते थे, और आज इसे एक नौकरी के रोल के लिए नहीं सुटेबल समझा जा रहा। जिसका गोल्ड मेडल तो काम आ गया था, मगर गोल्ड मेडलिस्ट होना कोई वाकयात नहीं रखता था। उसकी आंखों में धुंध उतरने लगी। यूं मत हारो उमर, मुझे लग रहा है जैसे जैसे तुम मुझे हार जाओगे। उसने गोया शिकस्ता अंदाज में उमर की मिन्नत की थी। मैं तुम्हें नहीं हारना चाहता जूही। अपनी मोहब्बत से कट के भला कौन जी चाह पाया है, मगर मेरी मजबूरियां मुझे हरा रही हैं। उसकी आंखों में खफीफ सी सुर्खी उतर आई। मैं हर हाल में तुम्हारा साथ देने को तैयार हूं उमर, वे जज्बाती अंदाज में बोली तो उसे चंद लम्हे देखने के बाद उमर गहरी सांस खींचते हुए इससे कुर्सी की पुश से टेक लगाई। मोहित के कहने पर वे इससे जल्द अज जल्द नौकरी तलाश करने और शादी करने का कहना चाहती थी, मगर जो कुछ इसने बताया था उसके पेश नगर जूही ये सब कहना बहुत घटिया महसूस हुआ। सो वो खामोश हो रही। ये पहला मौका था जब उमर से मुलाकात के बाद वह खुद को बहुत मुर्दा महसूस कर रही थी। अंकल की तबीयत कैसी है? जूही ने पूछा तो वे चौंक कर इसकी तरफ देखने लगा। जूही ने इसकी गायब दिमागी कैफियत को बड़ी शिद्दत से महसूस किया था। अंकल का पूछा है मैंने। वही, डॉक्टर्स का एक ही मशवरा, ऑपरेशन करा ले। अभी तक तो सिर्फ दवाओं का इलाज जारी है। उमर का हौसला जूही को काबिल दीद लगा। उमर, तुम इन लोगों का ऑपरेशन करवा लेना चाहिए। दोबारा उन्हें हार्ट अटैक हो चुका है और इनके दिल के दो वॉल्व्स भी बंद हैं। फिर तुम लोग क्यों रिस्क ले रहे हो? मशवरा देना वाकई आसान होता है जूहा बीबी, क्योंकि ये मुफ्त होता है, मगर ऑपरेशन, वो भी दिल का ऑपरेशन, हम गरीबों के लिए तो रोज की दाल रोटी पूरी करना ही बहुत मुश्किल होता है। इसके तल्ख लहजे पे वो चुप सी हो गई, फिर कदरे झिझक कर पूछने लगी, अंकल ने जॉब तो छोड़ दी है, फिर घर का खर्च? मैं चंद ट्यूशंस पढ़ा रहा हूँ और राबिया भी, इसने बेतअस्सुर अंदाज में बताया। उमर, अगर तुम माइंड नहीं करो तो मैं अब्बू से किसी तरह तुम्हारी जॉब की बात करूं। जूही ने हजार बार का दोहराया हुआ सवाल एक मर्तबा फिर से दोहराया तो इसने जबड़े भींच लिए। जूही प्लीज, खुदा के लिए उमर, अब तो अपनी इस फामुफा की अना के खोल से बाहर निकल आओ। मैं समझती थी कि आज नहीं तो कल तुम्हें जॉब मिल जाएगी, मगर जब सब दर बंद हैं तो इस दर पर कोशिश करने में क्या हर्ज है? मैंने कहा ना नहीं, वे सख्ती से बोला। जूही के अंदर की खोलन को राह दे गया। यूं ही तुम मुझे खो दोगे उमर। मुझे इतनी जल्दी शादी करने का शौक नहीं है, मगर तुम्हारी खातिर 6-7 साल मुझे कौन बैठा कर रखेगा? इसके सवाल में छुपी हकीकत बहुत जहरीली थी, मगर वे भी उमर काजमी था। दिल में लाखों तूफान छुपाए, ऊपर से बिल्कुल पुरसुकून। इसीलिए तो मैंने तुम्हें ऑप्शन दिया है। तुम अपने लिए बेहतर रास्ता चुन सकती हो। मैं तो तुम्हें इस खार ज्यादा पर घसीटने का रवादार नहीं। तुम मुझे इस कदर गिरा हुआ समझते हो उमर, कि मैं तुम्हें क्राइसिस में मुब्तला देखकर किसी और का हाथ थाम लूंगी? यह हालात का तकाजा है जूही। हकीकत को फेस करना सीखूं। और जब तुम मुझे इस राह पर ला रहे थे
तब तुमने क्यों हकीकत से मुतालिक नहीं सोचा था? इसका जी चाह रहा था उमर को एक थप्पड़ दे मारे। वो मेरी गलती थी ज़ुही, मगर हालात ने मेरे ख्यालात से ही नहीं, मेरी ख्वाहिशात और ख्वाबों तक को बढ़ा डाला। बहुत जालिम हो तुम उमर। वह रो दी थी, बिना जगह और माहौल का ख्याल। वह परेशान व दिल गिरफ्ता सा पेशानी को मसलने लगा। आई एम सॉरी ज़ुही, शायद परेशानी में कुछ ज्यादा ही बकवास कर गया हूं मैं। वह पशेमान सा बोला था, मगर इसकी कही बातें इतना तल्ख थीं कि वो हस्बे आदत अपनी नाराजगी भूलकर मुस्कुरा भी न पाई। हमारा ताल्लुक खेल नहीं है उमर, कि जिसे तुम जब जी चाहे आधा अधूरा छोड़कर चल दो। और ना ही मैं मिट्टी की बेजान मूरत हूँ कि एहतिजाज भी न करूं। वह यकलख्त मेज पर झुका था। मैं ये सब कब चाहता हूँ ज़ुही, मगर मैं क्या करूं, हर तरफ नाकामी मेरा रास्ता रोके खड़ी है। हर तरफ अंधेरे में डूबा है। तुम्हारे हाथों में उम्मीद के जुगनू कहाँ से थमाऊं? तुम जानती तो है इस हकीकत को कि मैंने हमेशा अपने साथ सिर्फ और सिर्फ तुम्हें सोचा है। तुमसे बिछड़ना तो खुद मेरे लिए सुहाने रूह है, मगर मुझे भी तो बताओ कि मैं क्या करूं? कौन सा इस्म पढ़ूं कि हर काम ठीक तरीके से हो जाए और तुम मुझे मिल जाओ? इसके लहजे की शिकस्तगी और थकान इसके जहनी व कल्बी इंतशार का वाज़िया सबूत थी, मगर वह इससे क्या हमदर्दी करती? बगौर इसे ही जिंदा दरगोर किए दे रहा था। फिर भी इसने खुद को संभाला था। तुम हार रहे हो, ना सिर्फ खुद से बल्कि दुनिया से भी, और वो कोई वजह नहीं है शिकस्तगी की। मगर इतना जान लो उमर कि मैं पीछे हटने वालों में से नहीं हूँ। मुझे मोहब्बत चाहिए, चाहे कैसे भी। जब्त करने के बावजूद इसकी आवाज भर आ गई। वह एक टक उसे देख रहा था, फिर गहरी सांस अंदर खींचते हुए मुस्कुरा दिया। वाकई मैं हार रहा हूँ खुद से, इस दुनिया और इसकी कवाइन से, मगर तुम्हारा ख्याल है ना मुझे तकवीत देने वाला, मुझे गिरते को संभालने वाला। तो फिर ये सब बकवास क्या थी? वो मायने गुस्से से बोली तो वे बेख्तियार हंस दिया। अच्छा लगता है अपनी अहमियत का कुछ तो अंदाजा हो जाता है। वह अपना बैग संभालती उठ खड़ी हुई। किधर? वह हैरान हुआ था। घर? वह नाराजगी से पुर लहजे में बोली। अभी तो मूड ठीक हुआ है और तुम, मगर मेरा मूड बहुत खराब हो चुका है उमर काजमी। एक बार घर जाकर ठीक तरह से सोच लो कि तुम्हारे रास्ते में कहीं मैं भी मौजूद हूँ या नहीं। और अगर जवाब हाँ में आए तो याद रखना कि जिस रोज तुम हौसला हारोगे, समझ लेना कि साथ ही मोहब्बत की बिसात पर जूही मीर को भी हार गए। वे रुंधे हुए लहजे में इस बात की काट कर कहती, इसके पुकारने के बावजूद मजीद नहीं रुकी। उमर काजमी ने उसे बेहद देखा और इनकी नजरों से बोझल होते ही जैसे असाब पर कोई भारी बोझ आन गिरा हो, थकन रग रग में सिरात करने लगी थी। तुम क्या जानो जूही, तुम्हें क्या पता। घर आकर भी इसने ठीक से सांस भी नहीं ली थी कि सबा इसके सर पर आ सवार हुई। इस वक्त जबकि वो सिर्फ और सिर्फ जहनी सुकून चाहती थी, सबा की आमद जिंदगी में पहली बार इसके लिए कौफ का बाइस बनी। खाना लाऊं तुम्हारे लिए? वे पूछ रही थी। भूख नहीं है मुझे, और तुम क्यों लाओगी? क्या मैं खुद नहीं जाकर खा सकती? ठिठक कर इसने पूछा तो वे इसी मोहब्बत से बोली, अच्छा तो फिर टेंगो तो पियोगी ना, ठंडा ऑरेंज? खैरियत तो है ना? इससे पहले तो तुम इतनी गाराना मूड में कभी ना आई। जूही ने झुककर पैरों को जूते की कैद से आजाद करते हुए तंजर कहा, क्योंकि बाबुल का ये घर गोरी कुछ दिन का ठिकाना है, बन के दुल्हन एक दिन तुझे पिया घर जाना है। वे गुनगुनाई तो जूही ने कदरे ध्यान से इसके खिले खिले अंदाज को देखा। लबों के गोशों में दुबकी मुस्कुराहट लबों पर बिखरने को तैयार थी। कहीं नौफिल अहमद ने प्रपोजल तो नहीं भिजवा दिया तुम्हारे लिए? बालों में हाथ चलाकर पसीना खुश्क करते हुए इसने तुनक कर पूछा तो सबा की मुस्कुराहट गायब होने में एक पल भी नहीं लगा। कत्ल हो जाओगी किसी रोज मेरे हाथों, वे गुर्राई थी। खुश तो ऐसे ही हो रही हो, जूही ने बेनियाजी से शाने उचकाए। यानी तुम्हारा मतलब यह है कि मैं इस नजरबाज शख्स के प्रपोजल की आस में बैठी हुई? सबा ने सदमे का शिकार होते हुए कहा तो वे बालों को लपेट कर बैंड में जकड़ती उठ खड़ी हुई। हर्ज भी क्या है, इतना जबरदस्त बंदा है, इसका अंदाज कन्विंस करने वाला था।
مجھے نہیں چاہیے کوئی زبردست اور نہ ہی زبردست۔ وہ جی بھر کے خفا ہوئی تھی۔ تو پھر بلا وجہ ہی دھمال ڈال رہی ہو؟ زوہی چڑ گئی۔ بلا وجہ نہیں، ایک بہت مزے کی وجہ ملی ہے۔ سب کچھ بھول کر اس کی آنکھیں پھر سے چمکتی۔ یا تو اگلے 1 منٹ میں اصل بات بتا دو یا پھر دفع ہو جاؤ۔ وہ اس وقت شرلاک ہومز بننے کے موڈ میں بالکل بھی نہیں۔ مجبوراً زوہی کو ماتھے پر بل ڈالتے پڑے تھے، مگر پھر بھی ہار نہیں مانی۔ ضرورت بھی نہیں ہے کوئی الٹی سیدھی چیز بننے کی، کیونکہ اب تم ایک بہت اچھی چیز بننے والی ہو۔ زوہی چڑ گئی۔ کتنی بار کہا ہے مجھے چیز مت کہا کرو، انسانوں اور چیزوں میں بھلا کیا مباشرت؟ خیر تم میں اور کوئی چیزوں میں تو کافی مباست ہے۔ صبا نے شانے جھکائے تو وہ اسے گھورنے لگی۔ بہرحال وہ مزے کی بات بلکہ خوشخبری یہ ہے کہ تمہارے لیے ایک بہت زبردست سا پروپوزل آیا ہے۔ صبا کی بات اس کے لیے کسی دھماکے سے بھی کم نہیں تھی۔ وہ بے یقینی سے اسے دیکھی۔ یقین نہیں آ رہا نا؟ صبا ہنسی۔ مجھے بھی نہیں آیا تھا۔ کوئی مجھ جیسی حسین دوشیزہ کو چھوڑ کر بھلا تمہارے لیے پروپوزل کیسے بھیج سکتا ہے؟ تمہیں کس نے بتایا ہے؟ وہ بمشکل پوچھ پائی تھی۔ بتانا کیا، آج لڑکے کی ماں اور بہنیں آئی تھی۔ وہ بات کر کے گئی ہیں انس بھائی کی انگیجمنٹ والے روز۔ وہ جو کیف دار کپڑے پہنے ہوئے تھا، اور تم نے نہ صرف اس کے ہیئر اسٹائل بلکہ اس کی ہائٹ کی بھی کافی تعریف کی تھی۔ صبا نے منٹوں میں سارا معاملہ سامنے رکھ دیا تھا۔ وہ موہت بھائی کا کلیگ ہے۔ اب وہ آئیں گے تو ان سے پوچھا جائے گا کہ کیسا بندہ ہے۔ ویسے اچھا ہی ہوگا، بھائی لوگ یوں ہی تو کبھی کسی کو گھریلو فنکشن میں نہیں لاتے۔ زوہی غائب دماغی کیفیت میں اسے سن رہی تھی۔ موہت کا کلیگ؟ اس کے ذہن میں اسپارکنگ سی ہوئی تھی۔ تو یہ سب موہت نے کرایا ہے؟ وہ بے اختیار بولی تو صبا نے کہا انہوں نے کرایا ہوتا تو پہلے وہ گھر میں کسی سے تذکرہ کرتے۔ یہ اس بندے کی کارستانی ہے جس نے تمہیں دیکھتے ہی پالیا کا نعرہ مارا ہوگا، تبھی تو 2 ہفتوں کے اندر اندر ہی پروپوزل بھجوا دیا۔ امی نے کیا کہا ہے ان لوگوں سے؟ زوہی کا جی گھبرانے لگا۔ آج کا تو دن ہی اسے راس نہیں آ رہا تھا۔ یہی کہ سوچ کر جواب دیں گے۔ اب تم اتنی بھی بری نہیں ہو کہ پہلی باری میں ہاں کر دی جائے۔ وہ مزے سے بولی تو زوہی کو غصہ آنے لگا۔ نہ پہلی، نہ دوسری اور نہ 5ویں بار میں ہاں ہوگی۔ ہے کتنے چکر لگواؤ گی انہیں؟ صبا تحریر کا شکار ہوئی تو اس نے قیاضت سے کہا میں اس پروپوزل کو ریجیکٹ کر رہی ہوں۔ اس سے پہلے کون سا فیصلہ تمہارے من پسند کے ہو رہے ہیں جو اس فیصلے پر تمہاری حماقت کی مہر ثابت کی جائے گی؟ صبا نے اس کا تمسخرانہ اڑایا تو وہ غصے سے بولی یہ میری زندگی ہے اور اسے گزارنے کا حق بھی صرف مجھی کو ہے، اور میں یہ فیصلہ کسی کو بھی نہیں کرنے دوں گی۔ اس کے سرد لا تعلق انداز نے صبا کو ٹھٹک جانے پر مجبور کر دیا۔ تمہیں خوشی نہیں ہوئی زوہی؟ بغور اس کے تاثرات کو دیکھا، مگر وہاں خوشی کی ہلکی سی بھی چمک موجود نہیں۔ بالکل نہیں، اور تم باقی سب کو بھی بتا دو کہ وہ میری شادی کا خواب دیکھنا چھوڑ دیں، میں ابھی پڑھ رہی ہوں۔ وہ اتنی سختی سے پر لہجے میں کہتی پلٹ کر الماری میں سے کپڑے نکالنے لگی۔ سو واٹ، 1 آدھ ماہ تو رہ گیا ہے فائنل ایگزامز میں، اس کے بعد تو فرصت ہی فرصت ہوگی، لگے ہاں تو شادی ہی کروا لینا۔ اس کا مسئلہ جان کر صبا ریلیکس ہوئی تو وہ تپ کر اس کی طرف پلٹی تھی۔ اور تم جو پہلے ہی فرصت میں ہو، تم کیوں نہیں لگے ہاتھوں یہ فریضہ ادا کر لیتی؟ ہاؤ، میں تو دل و جان سے تیار ہوں، مگر کیا کیا جائے کہ اتھر کادوانی صاحب کی نگاہیں آپ کے حسن جہان سوز میں اٹکی ہیں۔ وہ شرارت سے بولی تھی فضول باتیں مت کرو صبا، میں نے کہہ دیا نا کہ میں ابھی شادی نہیں کروں گی، کم از کم پورے 5-6 سال تک۔ اس قدر قطعی حساب کتاب سے صبا کو شدید کیا تھا۔ دماغ تو ٹھیک ہے تمہارا، 4 ماہ بعد پورے 22 برس کی ہو جاؤ گی تم، اور 6 سال کے بعد 28 برس کی، پھر کون بہانے آئے گا تمہیں؟ صبا کو بھی غصہ آ گیا تھا۔ اس نے پہلے زوہی کی باتوں کو مذاق ہی سمجھا تھا، مگر وہ تو جیسے سبھی کچھ دیکھ کیے بیٹھی تھی۔ یہ تم لوگوں کا نہیں میرا مسئلہ ہے، وہ ایک دم سے بولی، پھر چپ ہو گئی۔ صبا نے تعصب سے اسے دیکھا تھا۔ بہت خوب، میں پوچھ سکتی ہوں کہ تم نے خود کو میئر ہاؤس سے الگ کب سے سمجھنا شروع کر دیا ہے؟ اس کے انداز میں تنجر کی کاٹ تھی۔ بال کی کھال مت اتارو صبا، میں نے ہائی بائی دا وے کی بات ایک ہے۔ بہرحال میں ابھی ان سب کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہوں۔ وہ تیزی سے سمجھی تھی۔ کیا کوئی اور تمہیں؟ صبا کو اپنے سوال پر یقین نہیں تھا، اس نے جھجک کر پوچھ بھی نہیں پائی۔
کوئی بھی نہیں ہے۔ وہ اس کی طرف سے رخ موڑ کر ہینگر پر سے قمیضیں اتارنے لگی۔ ہر بات، ہر مسئلہ صبا سے ڈسکس کرنے کی عادی ہونے کے باوجود پتہ نہیں کیسے وہ عمر کاظمی کو اس سے مخفی رکھ گئی۔ تو پھر اس قدر طویل بن باس لینے کا کیا مطلب ہے؟ صبا مرا باندھ کر بولی۔ بکواس نہیں کرو صبی، میں کوئی بنواس نہیں لے رہی۔ اور تم، میں غصے سے کہتے ہوئے لب بھیج گئی، پھر سختی سے پر لہجے میں بولی، میں خود امی سے کہہ دوں گی۔ زوہی پاگل تو نہیں ہو گئی ہو؟ صبا اس کے تیوروں سے پریشان ہو گئی۔ اس میں پاگل پن کی کیا بات ہے؟ بہت سے لوگ تو عمر بھر شادی نہیں کرتے، میں تو پھر بھی 5-6 سال رکنے کی بات کر رہی ہوں۔ میں آرام سے بولی تو صبا کا موڈ خراب ہونے لگا۔ جب تم سے پوچھا جائے تو خود ہی یہ سب کہہ دینا، مجھ سے یہ ذمہ داری مت ڈالو۔ میں خود کہہ دوں گی۔ جب میرا ذہن اتنی جلدی ایک بات کو قبول نہیں کرتا تو پھر خواہ مخواہ اس جھنجٹ میں پڑنے سے کیا حاصل؟ میں لاپرواہی سے کہتی کپڑے لیے باتھ روم میں گھس گئی، جبکہ صبا وہیں کھڑی کتنی ہی دیر زوہی کے اس قدر بدلے ہوئے اور عجیب سے رویے پر غور کرتی رہی۔ زوہی منتظر ہی رہی، مگر صبا کے علاوہ کسی نے بھی اس کو اس آنے والے پرپوزل کے متعلق بتانا شاید ضروری خیال نہیں کیا تھا۔ اس کا اطمینان پہلے جھنجھلاہٹ اور پھر پریشانی میں بدلنے لگا۔ شاید اندر ہی اندر پوچھ گچھ کا مرحلہ جاری تھا، مگر اس اطمینان یہ بھی تھا کہ ابھی تک وہ لوگ ضبط طور پر اسے دیکھنے نہیں آئے تھے۔ وہ اس مسئلے کو عمر سے بھی ڈسکس کرنا چاہتی تھی، مگر اس روز کی جھڑپ کے بعد وہ ملا ہی نہیں تھا۔ حالانکہ اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ وہ مسلسل 1 ہفتے تک غائب رہا۔ کتاب سامنے رکھے وہ مسلسل سوچوں میں گم تھی، تبھی